बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हमारा लेक्चर 2 है, ये जो कि कौमी आमदनी पे मैं आपको दे रही थी। फर्स्ट लेक्चर इंट्रोडक्टरी लेक्चर था। कुछ स्टूडेंट्स ने कहा कि वॉइस थोड़ी क्लियर नहीं थी, तो परेशान होने की बात नहीं है। फर्स्ट लेक्चर था तो थोड़ा सा हो जाता है। आपको मैं वहीं से ही कंटिन्यू करवाऊँगी, क्योंकि हम जो हैं वो बहुत सारे स्टूडेंट्स जो हैं उनको साथ लेकर चलना है। मैंने आप लोगों को लास्ट लेक्चर में बताया था कि माशियात के बुनियादी तौर पे हमने दो शोबों के यानी दो जुज़ के बारे में पढ़ा था। एक ये कि उसकी टाइप्स कौन कौन सी हैं, जुज़ियाती माशियात है और एक कुल्ली माशियात है। कुल्ली माशियात जो है वो हम सेकंड ईयर में पढ़ेंगे। कुल्ली माशियात में तमाम मईशत की जो इकाइयाँ हैं उनका मजमूई तौर पर जायज़ा लिया जाता है। यानी मजमूई सर्फ, मजमूई बचत, मजमूई आमदनी, मजमूई सरमायाकारी। मजमूई से यहाँ मुराद क्या है कि कौमी सतह पे, मुल्की सतह पे हम चीज़ों को जो है वो डिस्कस करते हैं कुल्ली माशियात में। कौमी आमदनी का मफ़हूम जो बुनियादी तौर पे हमने पढ़ा था अल्फ्रेड मार्शल की तारीफ़ के मुताबिक, वो ये था कि अशिया व ख़दमात की वो ख़ास मिक़दार जो किसी मुल्क के लोग अपने सरमाए और कुदरती वसाइल से काम लेकर एक मुकर्ररा अरसे में पैदा करते हैं, कौमी आमदनी कहलाती है। ये अरसा आमतौर पर 1 साल का होता है। अब इसमें मैंने ये बताया था कि सबसे पहले तो इसमें अशिया व ख़िदमात की बात की गई है। अशिया व ख़िदमात की बात का मतलब ये है कि अशिया और ख़िदमात। पार्ट 1 में हमने पढ़ा था कि अशिया कौन-सी होती हैं, मादी अशिया जो अपना हजम वज़न रखती हैं, जैसे कि ज़रई अशिया या सनती अशिया की पैदावार हो रही है। और ख़िदमात में कौन-सी आ जाएँगी, गैर मादी अशिया, जैसा कि वकील का केस लड़ना, उस्ताद का पढ़ाना, डॉक्टर का चेक करना। तो जितनी भी अशिया और ख़िदमात हैं उनकी 1 साल में जो मिक़दार पैदा हो रही है उसे हम कौमी आमदनी कहते हैं। दूसरी चीज़ इसमें सरमाया और कुदरती वसाइल की बात हुई। सरमाया और कुदरती वसाइल जो अल्लाह ताला ने वदीयत की हैं किसी भी मुल्क में, जैसे कि हमारे पास मादनी वसाइल हैं, मादनियात वग़ैरह हैं। और सरमाया क्या है, वो जो अफ़राद के पास होता है, जिसे हम नकद की शक्ल में भी कह सकते हैं, अशिया की जो अशियाई सरमाया की शक्ल में भी कह सकते हैं, जैसे भी है उसको वो इस्तेमाल में लाते हैं मज़ीद पैदावार के लिए। ठीक है। दीगर माहिरीन माशियात की भी डेफिनेशन बुक में मौजूद है, वो आप वहाँ से देख सकते हैं। लेकिन बेहतर तारीफ़ जो इसकी कौमी आमदनी की जा सकती है वो ये है कि कौमी आमदनी से मुराद अशिया व ख़िदमात के बहाव की मालियत ली जाती है जो 1 साल के अरसे में किसी मुल्क में पैदा की गई हों। इसमें सरमाए की फ़रसूदगी का अलाउंस और बिलवास्ता टैक्स मिन्हा कर दिए जाएँ। ठीक है। अब यहाँ जो बात हो रही है वो हो रही है कि कौमी आमदनी से मुराद अशिया व ख़िदमात, यहाँ फिर अशिया व ख़िदमात की बात है, बहाव की मालियत ली जाती है। अब यहाँ मालियत क्या है, यानी कि बाज़ारी कीमत पर आप देखेंगे कि उन अशिया और ख़िदमात की मालियत क्या है। जैसे कि गंदम जो है वो कितने हज़ार रुपए मन मिल रही है, या जो कि कितनी गंदम पैदा हुई है तो हम उसकी उस कीमत से उसे मल्टीप्लाई करके उसकी मालियत निकाल लेंगे। इसी तरह से दीगर अशिया। फिर और ख़िदमात में से मिसाल के तौर पे एक डॉक्टर जो है वो मरीज़ को चेक करने की कितनी फ़ीस लेता है, उसने 1 साल में कितने मरीज़ चेक किए, तो उससे उसकी हम मालियत निकाल सकते हैं कि कितनी खिदमात उसने दी हैं। ठीक है। अब आगे बात आ जाती है कि इसमें सरमाए की फरसूदगी का अलाउंस और बिल वास्ता टैक्स मन्हा मिन्हा कर दिए जाएं। ठीक है। अब हम यहाँ पे इसको देखते हैं कि ठीक है, यहाँ पे जो हम अब डिस्कस करने वाले हैं इसका सरमाए की फरसूदगी का अलाउंस क्या है। ठीक है। और टैक्स क्या है। तो सबसे पहले तो आप ये देखें कि जो टैक्स है वो क्या होता है। ठीक है। टैक्स की जब हम बात कर रहे हैं और वो क्या है कि ये
گورنمنٹ جو ہے وہ مختلف قسم کے ٹیکس لگاتی ہے، ٹھیک ہے؟ یہ حکومت کی آمدنی کا ذریعہ بنتے ہیں، اور جو جیسے کہ مثال کے طور پر آپ کوئی چیز پروڈکٹ خریدتے ہیں، اس میں سیلس ٹیکس لگا ہوا ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ اس کی اوریجنل پرائس کے ساتھ پلس سیلس ٹیکس ہوتا ہے، وہ بھی ایک ٹیکس ہے۔ آمدنی پہ بھی ٹیکس لگتا ہے، جائیداد پہ بھی ٹیکس لگ سکتا ہے، بزنس کے اوپر بھی ٹیکس لگ سکتا ہے۔ تو وہ ساری یہ وہ رقم ہوتی ہے جو کہ گورنمنٹ ہم سے وصول کرتی ہے، اور اس سے وہ اس کی آمدنی کا ذریعہ ہوتی ہے۔ اب اس میں پھر بات ہو رہی ہے کہ بالواسطہ ٹیکس منحصر کر دیے جاتے ہیں۔ بالواسطہ کون سے ٹیکس ہوتے ہیں؟ بالواسطہ ٹیکس ہیں جی ہمارے پاس جو ایسے ٹیکسز ہوتے ہیں جو کہ ان کے اوپر ذاتی طور پہ لگائے جاتے ہیں۔ مثال کے طور پہ آمدنی کا ٹیکس ہے۔ آمدنی کا ٹیکس ہے، جو شخص دے رہا ہے جس کی آمدنی ہے وہی اس پہ سے ٹیکس ادا کرے گا، ٹھیک ہے؟ ایسا ٹیکس جو ہے وہ بالواسطہ ٹیکس کہلاتا ہے۔ اچھا، اب جو ٹیکسز بھی نکال دیے جائیں، دوسری چیز ہم نے یہاں پہ کیا دیکھی ہے کہ فرسودگی کا الاؤنس، ٹھیک ہے؟ فرسودگی کا الاؤنس۔ دوسری چیز جو یہاں پہ ہے وہ کیا ہے کہ فرسودگی کا الاؤنس کس چیز کا؟ سرمائے کی فرسودگی کا الاؤنس۔ فرسودگی الاؤنس ہوتا کیا ہے؟ جو بھی مشینیں استعمال کی جا رہی ہوتی ہیں کسی بھی پیداواری عمل میں، یعنی پروڈکشن پروسیس میں، کسی کارخانے وغیرہ میں، تو ظاہر ہے وہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار بھی ہوتی ہیں، ان کو مینٹیننس کی ضرورت ہوتی ہے، ریپیئر کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو اور ایک وقت ایسا آتا ہے کہ اس مشین کی مدت ختم ہو جاتی ہے، یعنی وہ ورکنگ کنڈیشن میں نہیں رہتی، اور آپ کو اس کی جگہ نئی مشین لینی پڑتی ہے۔ اب جب آپ نے نئی مشین لینی ہوگی تو اس وقت آپ کو سرمائے کی ضرورت ہوگی۔ اب اس وقت یہ فرسودگی کا الاؤنس کام آتا ہے، یعنی کہ آپ سال کے دوران جو اس مشین کے ذریعے آپ نے اشیاء و خدمات پیدا کی ہیں، ٹھیک ہے، ان کی پیداوار میں سے آپ ہر سال فرسودگی کا الاؤنس آپ نے ایک فکس رکھا ہوتا ہے، وہ آپ علیحدہ کرتے جاتے ہیں۔ ایٹ دا اینڈ آف دا ٹائم جب مشین کی مدت پوری ہو جاتی ہے تو اسی الاؤنس، جمع شدہ الاؤنس کے ذریعے آپ نئی مشین لے لیتے ہیں، اور آپ کے اوپر ایکسٹرا بوجھ نہیں پڑتا، ٹھیک ہے؟ تو ہوتا یہ ہے کہ آپ کا سرمایہ اصل حالات میں موجود رہتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ فرسودگی کا الاؤنس کہلاتا ہے۔ فرسودگی کا الاؤنس نکال دیا جائے تو پھر آپ کے پاس جو بچتی ہے وہ قومی آمدنی ہوتی ہے، اس میں سے ٹیکس بھی نکال دیں گے اور فرسودگی کا الاؤنس بھی نکال دیں گے۔ یعنی پہلے ہم ساری اشیاء و خدمات کی آمدنی کو جمع کریں گے، پھر اس میں سے ہم فرسودگی کا الاؤنس نکالیں گے اور ٹیکس نکالیں گے، تو باقی جو بچے گی وہ ہمارے پاس قومی آمدنی ہوگی، ٹھیک ہے؟ تو یہ تو اس کی ڈیفینیشن کے مختلف پہلو ہیں۔ اب ہم نے بات کرنی ہے کہ قومی آمدنی کے ڈفرینٹ کانسیپٹس ہیں۔ ٹھیک ہے، یعنی قومی آمدنی کی مختلف ٹائپس بھی آپ اس کو کہہ سکتے ہیں۔ اس میں سے جو سب سے پہلی ٹائپ ہے وہ ہے خام قومی پیداوار، ٹھیک ہے، یا اسے ہم مرکب قومی پیداوار بھی کہتے ہیں، ٹھیک ہے؟ خام قومی پیداوار یا مرکب قومی پیداوار، اس کو ہم
ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट या जीएनपी भी कहते हैं। ठीक है। अच्छा जी, ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट या खाम कौमी पैदावार से क्या मुराद है? अशिया खदमात का मजमुआ जो किसी मुल्क के लोग एक साल में पैदा करते हैं, इसे कौमी पैदावार या मुरक्कब कौमी पैदावार का नाम दिया जाता है, जिसे हम ठीक है। अशिया खदमात का मजमुआ जो किसी मुल्क के लोग एक साल में पैदा करते हैं, खाम कौमी पैदावार या मुरक्कब कौमी पैदावार का नाम दिया जाता है। ठीक है। अब इसमें हमारे पास क्या क्या चीज़ें शामिल हैं? इसमें जो मुख्तलिफ़ शोबे हैं, जैसे ज़रई शोबा है, सनती शोबा है, मादनी शोबा है, दीगर सारे शोबे हैं, उन सब की पैदावार शामिल है। फिर खिदमात के जो इदारे हैं उनकी खिदमात शामिल हैं, जैसा कि आपको बताया कि डॉक्टर्स, उस्ताज़ा, वकील, सरकारी अफसर वग़ैरह, इन सब की आमदनियाँ। ठीक है। फिर जो मुख्तलिफ़ इदारे, बीमा कंपनियाँ हैं या बैंक्स हैं या मवासलात के इदारे हैं, ये सब इनकी आमदनी भी इसमें शामिल होती है। ठीक है। अब इसमें जो आप क्या करेंगे कि किन किन बातों का ख्याल रखा जाता है कि आप जो पिछले साल की बची हुई चीज़ें हैं उनको इसमें शुमार नहीं करेंगे। एग्जैक्टली 1 ईयर के अंदर जो नई अशिया पैदा हुई हैं, खिदमात हुई हैं, उनको आप इसमें शामिल करते हैं। ठीक है। अब इसमें किन बातों का ख्याल आपने रखना है? ठीक है। इसमें जो अहम अमूर हैं वो क्या पेश नज़र आपने रखने हैं? पहला तो यह है कि आप दोहरी गिनती से बचाव करें। ठीक है। दोहरी गिनती से बचाव का मतलब यहाँ पे क्या है? मिसाल के तौर पे अगर हम किसी एक कपड़ा के जो मालियत लेना चाहते हैं, ठीक है, कपड़े की मालियत लेना चाहते हैं तो उसमें आपने क्या है कि अब वो कपड़ा हमेशा कपड़ा तो नहीं था। ठीक है। सबसे पहले क्या हुआ है कि कपास थी, कपास से फ़रोख्त हुई, उसके बाद वो मालियत थी, फिर उसके बाद उस कपास से धागा बन गया, उसमें अब वैल्यू एडिशन हो गया है। ठीक है। उसकी अहमियत बढ़ गई है तो उसकी कीमत में इजाफा हो गया। अब वो धागे की शक्ल में फ़रोख्त हो रहा है। फिर उस धागे को जिन्होंने ख़रीदा, आगे से वो उसमें मज़ीद वैल्यू ऐड करेंगे और उससे कपड़ा बनाएंगे। अब अगर हम पहले कपास की कीमत शामिल करते हैं, उसके बाद धागे की कीमत शामिल करते हैं, उसके बाद हम कपड़े की फ़ाइनल कीमत करते हैं, तो फिर ये दोहरी गिनती हो जाएगी। ठीक है। हम बार बार उसके अंदर वो कीमत जमा कर रहे हैं। तो इससे बचने का तरीका एक तो ये है कि आप सिर्फ फ़ाइनल कीमत लें, यानी कपड़े की जो कीमत है वो आप ले लें।
یا پھر آپ یہ کریں گے کہ ہر اسٹیپ پہ جو صرف ویلیو ایڈیشن ہوا ہے، اضافہ ہوا ہے قیمت میں، وہ آپ شمار کریں گے۔ مثال کے طور پہ پہلی دفعہ آپ نے کپاس کی قیمت جمع کی، اگلی بار جو اس سے 50 روپے تھی مثال کے طور پہ، اگلی بار جب دھاگا بنا تو وہ 150 ہو گئی۔ اب 150 کو آپ جمع نہیں کریں گے، بلکہ جو ویلیو ایڈیشن ہوا ہے 100 روپے کا، آپ وہ جمع کریں گے، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد اگر کپڑا بنا ہے اور اس کی قیمت 300 ہو گئی، تو اب آپ 300 جمع نہیں کریں گے، بلکہ جو 150 کا اضافہ ہوا ہے دھاگے کی قیمت میں، وہ آپ شامل کریں گے، ٹھیک ہے۔ ایک تو یہ طریقہ ہو جائے گا، دوسرا یہ ہوگا کہ آپ ڈائریکٹ کپڑے کی قیمت 300 لے لیں، ٹھیک ہے۔ دوسرا اس کے اندر جو اہم آپ نے بات رکھنی ہے وہ یہ ہے کہ ذاتی استعمال میں آنے والی اشیاء جو ہیں، جیسے کہ اب گاڑی ہے، گاڑی جو ہے وہ آپ خود استعمال کر رہے ہیں تو ظاہرہ آپ اس کو کوئی کرایہ وغیرہ نہیں دے رہے ہوتے، لیکن اگر اس سے آپ کو آمدنی حاصل نہیں ہو رہی ہوتی، اسی کار کو اگر آپ ٹیکسی کے طور پہ استعمال کریں گے تو وہ آپ کو آمدنی بھی دے گی، ٹھیک ہے۔ تو اب یہ چیزیں کیا ہوتی ہیں کہ اس میں شمار ہونے سے رہ جاتی ہیں۔ قومی پیداوار میں اضافہ ہوگا اگر آپ اسے ٹیکسی کے طور پہ چلائیں گے، لیکن اگر ذاتی استعمال میں کریں گے تو اس کی آمدنی پیداوار میں شامل ہونے سے رہ جاتی ہے۔ اسی طرح سے کچھ خواتین جو ہیں وہ جیسے گھر میں کام کرتی ہیں، اگر وہ کام خود نہ کریں، مثلاً کپڑے خود دھو رہی ہیں، کسی اور سے دھلوائیں تو انہیں پے کرنا پڑے گا، ٹھیک ہے۔ گارڈننگ اگر خود کر رہے ہیں، اگر کسی اور سے کروائیں تو پے کرنا پڑے گا، تو وہ اس صورت میں پھر آمدنی پیداوار میں شمار آمدنی میں شمار نہیں ہو رہی ہوتی۔ پھر کیا ہے کہ جو ذخیرہ اندوزی یا اسمگلنگ ہے، ٹھیک ہے۔ ذخیرہ اندوزی وغیرہ جو اس سے غلط اعداد و شمار آ جاتے ہیں، مطلب جیسے کسی نے ذخیرہ اندوزی کر لی تو وہ چیزیں جو ہیں وہ آمدنی میں شمار نہیں ہوں گی، کیونکہ ظاہر نہیں کی جائیں گی۔ اسمگلنگ سے حاصل ہونے والی آمدنی جو ہوتی ہے وہ کیونکہ اس کا ریکارڈ نہیں ہوگا، وہ شامل نہیں ہوگی۔ یا پھر افراد جو ہوتے ہیں ٹیکس سے بچنے کے لیے اپنی آمدنیوں کا غلط اعداد و شمار بتاتے ہیں، تو اس سے بھی صحیح قسم کی آمدنی جو ہے وہ حاصل کرنا رہ جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس طرح سے آپ جو ہے وہ بیرون ملک سے حاصل ہونے والی آمدنی کی بات کریں۔ ٹھیک ہے، وہ اس کو شمار کرنا جو ہے وہ بھی ضروری ہے کہ خام قومی پیداوار میں آپ بیرون ملک کی آمدنی بھی شامل کرتے ہیں، جو کہ سرمایہ کاری سے حاصل ہو رہی ہے یا پھر جو باہر جا کے لوگ کما رہے ہیں وہ، ٹھیک ہے۔ تو یہ ساری چیزیں خام قومی پیداوار کا حصہ بنائی جاتی ہیں۔ تو ہمارے پاس یہاں پہ جو خام قومی پیداوار ہے وہ برابر ہوگی جی این پی برابر ہوگی سی پلس آئی پلس جی پلس ایکس مائنس ایم، ٹھیک ہے۔ تو اس کو ہم ایسے ہی کنٹینیو کریں گے نیکسٹ لیکچر میں، ٹھیک ہے، اوکے۔
اللہ حافظ.